अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ शोएब फारूकी। आई वेलकम यू टू दैट्स द पॉइंट। आज की वीडियो बहुत दिलचस्प और पाकिस्तान में तेल और गैस से वाबस्ता एक बहुत बड़ा नाम और इसके अलावा दुनिया में भी एक बहुत बड़ा नाम शेल पाकिस्तान। बहुत सी ख़बरें गर्दिश में थीं, बहुत से र्यूमर्स गर्दिश में हैं जिसमें ये सुनने में आ रहा है कि शेल जो है वो पाकिस्तान से एग्ज़िट कर रही है। अभी 6 महीने पहले शेल ने जो है अपने एविएशन फ्यूल बिज़नेस को जो है वो बंद किया पाकिस्तान में, और जिसके बाद जो है हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली, क्योंकि हम एनालिसिस कम करते हैं, हम ख़बरों पे ज़्यादा बिलीव करते हैं, तो इसके बहुत ही मनफी असरात मार्केट पे आए और लोगों ने बहुत सारी कयासारियाँ करने लगी जिस पर उन्होंने कहा कि जी पाकिस्तान से फ़ॉरेन कंपनीज जा रही हैं, पाकिस्तान का जो काम करने का जो इकोनॉमिक कंडीशंस हैं और काम करने का माहौल है, कारोबारी हज़रात जो हैं इसकी वजह से बहुत परेशान हैं और वो पाकिस्तान से जाना चाहते हैं। ये एक पर्सपेक्टिव है, लेकिन हर पर्सपेक्टिव से जुड़ा हुआ एक और पर्सपेक्टिव होता है, और इस चैनल का मकसद ये है कि जो नौजवान लोग और मिड कैरियर प्रोफेशनल इसको सुन रहे हैं, वो अपने अंदर एक आदत डालिए कि एक तरफ़ा एनालिसिस को जो है वो उस पर अपनी राय कायम ना किया करें। राय कायम करने के लिए आपको उस चीज़ को भी सुनना है जो आपकी मनपसंद है, जिससे जो आपको दिमाग आपका समझ रहा है, और इसके अलावा जो लेफ़्ट विंग है, यानी जो एक और तबका है जो कि उसके अंदर से कुछ अपॉर्चुनिटी निकाल रहा है या उसके ऊपर क्रिटिसाइज़ कर रहा है, उसको भी सुन के फिर अपनी राय को कायम करें। तो ये वीडियो जो है वो आपके लिए इसी मकसद से बनाई जा रही है, गौर से इसको सुनिए। शेल पाकिस्तान जो है वो उन्होंने अपनी वेबसाइट के ऊपर एक स्टॉक एक्सचेंज में भी एक नोटिफिकेशन जारी किया जिसमें उन्होंने इस बात का अंदिया दिया कि हमें जो है वो पाकिस्तान के बिज़नेस को सेल करने के लिए कुछ ऑफ़र्स आ रही हैं। ये लेटर जो मैं स्क्रीन पर आपको शेयर कर रहा हूँ, ये शेल की तरफ से शाया किया गया, इट्स अ पब्लिक न्यूज़। और शेल जो है वो पाकिस्तान में तकरीबन 40 साल से ज़्यादा अरसे से काम कर रही है, लेकिन तेल और गैस की सनत में जो डाउन स्ट्रीम है शेल सिर्फ उसमें एक्टिव है, और जो अप स्ट्रीम होती है इसमें ड्रिलिंग एंड प्रोडक्शन और इंटरवेंशन दूसरी चीज़ें होती हैं तेल और गैस से जुड़ी हुई। उसमें शेल ने पाकिस्तान में 2 अटैम्प्ट ज़रूर की हैं, ऑफशोर वेल्स ड्रिल किए हैं 2, लेकिन ये कि जो डाउन स्ट्रीम है स्पेशली जिसके अंदर लुब्रिकेंट्स और तेल से जुड़े प्रोडक्ट्स की सेल है, उसकी डिस्ट्रीब्यूशन है, उसके अंदर शेल का बहुत बड़ा नाम है। और इस वक्त अगर हम देखें तो शेल का जो एनुअल रेवेन्यू 2022 में था, मैं रुपीज़ में ये फिगर्स कोट कर रहा हूँ, वो तकरीबन जो है 412 बिलियन रुपीज़ था। तकरीबन जो इनके नेट एसेट्स हैं ऑल अराउंड द कंट्री आर अराउंड 108 बिलियन रुपीज़। इनकी जो टोटल लायबिलिटीज़ हैं वो अराउंड 90 बिलियन रुपीज़। से ये अंदाज़ा होता है कि ये एक प्रॉफिटेबल और अच्छा बिज़नेस है। तकरीबन 660 से 670 फिलिंग स्टेशंस हैं, और फिलिंग स्टेशन जो हैं वो अपने मिसाल आप हैं जहाँ जहाँ भी शेल के पंप्स हैं उनके ऊपर QHSC की जो स्टैंडर्ड्स हैं, लोगों का जो गेटअप है, उनके लिए जो पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट है, शेल की जो गाड़ियाँ तेल की रसद के लिए यूज़ होती हैं, इसके अलावा जो फिलिंग स्टाफ है वो बहुत ज़्यादा ट्रेंड है, और उसके ऊपर वो एक ख़ासी रकम जो है वो ख़र्च करते हैं। इसके अलावा तकरीबन 421 एम्प्लॉयज़ हैं ऑल ओवर पाकिस्तान, इसमें से तकरीबन 350 एम्प्लॉयज़ जो हैं वो परमानेंट हैं, रेस्ट कॉन्ट्रेक्चुअल हैं। इसके अलावा और भी बहुत सा स्टाफ जो कि आपको पंप्स में नज़र आता है वो कॉन्ट्रेक्चुअल स्टाफ है। शेल से हम इस तरह से जुड़े हुए हैं कि हमारे यूनिवर्सिटी के कुछ बैचमेट्स जो हैं वो आज भी शेल को सर्व कर रहे हैं, और कुछ ने बड़ा अच्छी पोजीशंस पे उसको सर्व किया है। तो हमें जो है वो एक अच्छी इन्फॉर्मेशन जो है शेल पाकिस्तान के पास के हवाले से हमेशा मिलती रही, और हमें जो है वो उसका अंदाज़ा है कि कंपनी जो है वेयर इट स्टैंड्स। इसके अलावा जो लुब्रिकेंट बिज़नेस है शेल का, वो भी बड़ा अच्छा बिज़नेस है जिसमें तकरीबन 25% मार्केट शेयर जो है वो शेल के पास है, और तकरीबन जो है 60 मिलियन लीटर जो हैं वो सालाना सेल करते हैं लुब्रिकेंट, जिसका जो रेवेन्यू है वो अराउंड 45 बिलियन रुपीज़ है, जो कि मैंने आपको बताया कि तकरीबन 412 बिलियन में से तकरीबन 45 बिलियन जो है वो लुब्रिकेंट की सेल से आता है। अच्छा, अब सवाल ये है कि शेल अगर पाकिस्तान से चला जाएगा तो क्या हो जाएगा।
میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ جو کمپنی پاکستان سے جا رہی ہیں اپنے ایسیٹس بیچ کے، بڑا اہم ہے کہ ان کو بائی کون کر رہا ہے. اگر ان کو اسی صنعت سے جڑی ہوئی ایک بڑا نام بائی کر رہا ہے، یا پاکستان میں ہے یا ریجنل ہے یا گلوبل ہے، تو یہ بہت اچھی بات ہے. اس میں کوئی پریشان ہونے والی بات نہیں ہے. لیکن اگر اس کو بائی کر رہا ہے کوئی ایسا آدمی جو کہ اس پہ تجربہ کرنے جا رہا ہے، تو پھر جو ہے تھوڑا سا خدشہ ضرور ہوتا ہے. لیکن اس کی بڑی کامیاب مثالیں پاکستان میں موجود ہیں. پاکستان میں جب برٹش پیٹرولیم گیا تو یونائٹڈ انرجی گروپ نے جو کہ ہانگ کانگ بیس کمپنی تھی، جو کہ ایک چھوٹی کمپنی تھی، اس نے بی پی کے ایسیٹس کو ایکوائر کیا، اور پچھلے تقریباً 10 سالوں میں انہوں نے اس کے بی پی کی جو پروڈکشن تھی، جب بی پی چھوڑ کے گئی تھی، اس کو ٹرن اراؤنڈ کر دیا. اب پروسیسز کو، اپنی کام کرنے کی صلاحیت کو، کیپیسٹی ان ٹرمز آف نالج، پیپل، ایسیٹس، ٹرن اراؤنڈ کر دیا. جبکہ ان کا بہت زیادہ تجربہ اس فیلڈ میں نہیں تھا، اور پھر اس کو بیس بنا کے وہ کویت میں گئے، عراق میں گئے، اور بہت کامیاب ہیں. تو اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ پاکستان سے کوئی کمپنی اگر چلی جائے، لیکن وہ جا کن نوٹس پہ رہی ہے، یہ بہت اہم ہے. اچھا، اب کچھ خبریں آئیں کہ سعودی ارامکو جو ہے وہ شیل کو ایسیٹس کو ایکوائر کر لے گی. کچھ یو اے ای فرمز کا نام سنا، لیکن ابھی تک 3 فرمز ہیں جن کی آفرز پبلکلی نظر آئی ہیں، اور جس میں سے ایک اس لیٹر کے اندر نظر آئی. لیکن ایشو یہ ہے کہ شیل پاکستان جو ہے، یا شیل گروپ جو ہے، وہ اپنے ایسیٹس کو پاکستان سے باہر سیل کرنا چاہتا ہے، کیونکہ وہ ایک ملٹی نیشنل کمپنی ہے، جس سے وہ اپنے کچھ ٹیکس سیونگز کریں گے، جو کہ گورنمنٹ آف پاکستان کبھی بھی نہیں چاہتی. اگر وہ معاہدہ ہونا ہے تو وہ پاکستان میں ہی ہونا ہے. تو اب ہوگا یہ کہ جو میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ ایسیٹس بکے تو یہ کسی پاکستانی اینٹی کے تھرو بکیں گے. اور ابھی کچھ دیر پہلے ہم نے اپنے چینل کے اوپر ایک ویڈیو گو پیٹرولیم کے حوالے سے، سعودی ارامکو کے حوالے سے شائع کی. اس میں ہم یہی بات بتانا چاہ رہے ہیں کہ بہت ممکن ہے کہ گو پیٹرولیم ہی سعودی ارامکو کی اس انویسٹمنٹ کے تھرو ایک اور جے وی پارٹنر ملا کے شیل کے ایسیٹس کو، یا ان کی کچھ حصص کو ایکوائر کر لیں، جو کہ بہت خوش آئین بات ہوگی. اور گو پیٹرولیم جیسی کمپنی اگر سعودی ارامکو کی شراکت سے ایک ایکوزیشن کے اندر جاتی ہے، یا کسی اور نام سے ایکوزیشن کے اندر جاتی ہے، تو ہمارے ایسیٹس ہمارے ملک میں ہی رہیں گے، اور ہمارے لوگوں کا اس میں بہت بھلا ہوگا. ایک پروگریسو بزنس جو ہے وہ ایک پروگریسو بزنس کو خرید لے گا، اور اس سے پاکستان کی اکانومی پہ بہت اچھا اثر پڑے گا. تو ہماری امید ہے کہ جلد سے جلد یہ فیصلہ اگر ہوتا ہے تو یہ اچھے نوٹ پہ ہو، اور شیل پاکستان جو کہ ایک بہت مستند نام ہے پاکستان کی تیل اور گیس کی صنعت کے اندر، اس کے ایسیٹس جو ہیں وہ پاکستان میں رہیں، چلتے رہیں، اور اس کے لوگ جو ہیں، جو کہ ٹرینڈ سٹاف ہے، وہ اس سے جڑا رہے. اور اس کے علاوہ جو ہے وہ یہ پورا جو ایک سسٹم ہے وہ چلتا رہے اور ایوالو ہو. اس میں ہی پاکستان کی بقا ہے اور بہتری ہے. دیٹس دا پوائنٹ سے جڑے رہنے کے لیے بہت بہت شکریہ. ایسی معلوماتی ویڈیو کو دیکھتے رہیے، شیئر کیجیے، لائک کیجیے، اور اپنے دوست احباب کے ساتھ ضرور اس کو شیئر کیجیے. شعیب فاروقی کو دیٹس دا پوائنٹ سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.